बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नौमान खान और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं कि आप खैरियत से होंगे और मेरी दुआ है कि आप जहां पर भी रहें खुश रहें, आबाद रहें। नाज़रीन किराम, 3 बड़े अहम वाक़यात हुए हैं और इन वाक़यात का जिक्र करते हुए मुझे भी शर्म आ रही है। मुझे बतौर पाकिस्तानी, बतौर आप इंसान कह लीजिए, बतौर आप मुसलमान कह लीजिए, कि ये हमारे मुआशरे का हिस्सा है। यानी हम किस तरफ जा रहे हैं, हमारे तरजीहात क्या थी, हमारे दीन हमें क्या कहता है और हम करते क्या हैं। हमें अपने न तो दीन की कोई फिक्र है, ना कोई अपनी इज्जत की फिक्र है, और ना ही हम ये सोचते हैं कि हमारे बारे में दूसरे क्या कहेंगे। एक वाकया नहीं है, 2 नहीं है, 3 नहीं है, सैकड़ों के वाकयात हो जाते हैं। 2 दिन के लिए ट्रेंड्स बनते हैं और उसके बाद फिर खामोशी होती है। ऐसे वाकयात माजी में भी होते रहे हैं और अगर यही सूरत हाल रही तो आगे भी होते रहेंगे। आज के जो 3 वाकयात मैं आपके सामने रखूंगा। एक 7 साल बच्चे के साथ अपने भाई का रेप, सिंध में सोशल वर्कर पर जो खातून है वडेरे ने, जो वहां पर वडेरा जागीरदाराना किस्म का निज़ाम है, सिर्फ इस बात पर हमला किया कि आप जो सैलाब से मुतासरा लोगों की इमदाद कर रहे हैं वो मुझसे पूछ कर आप करें, यानी खुदा बन बैठे हैं। उसकी तफसीलात आपके सामने रखूंगा। और तीसरी एक पीर हैं जिन्होंने एक खातून को ज्यादती यानी हवस का निशाना बनाया और इस बहाने बनाया कि मैं इनसे जिन निकालूंगा। हमारे माशरे में भी कुछ लोग ऐसे हैं कि अंधाधुन एतमाद करते हैं, हर किसी पर करते हैं कि ये जनाब पीर फकीर है, इनके पास ये चीज ले जाओ, ये ठीक कर देगा, वो कर देगा। बाद में फिर यही नतीजा निकलता है और ये ऐसे पहले भी होते रहे। ये 3 वाकयात मैं आपके सामने रखूंगा और इनकी तफसीलात आपके बड़े खौफनाक किस्म के, जब मैं इनकी तफसीलात खुद भी पढ़ रहा था तो एक इंसानी कैफियत जो होती है, आप सोचते हैं कि ये वाकयात पाकिस्तान में हो रहे हैं, फिर हम दूसरों को मुर्द इल्जाम ठहराते हैं, वो काफिर, ये चीज, वो फला। हमारे अंदर क्या है, हम खुद क्या कर रहे हैं, कभी हमने खुद से पूछा है? नहीं पूछा हमने। अगर हम खुद से पूछ, फिर रियासत क्या कर रही है? ये एक वाकया नहीं है, 2 नहीं है, 3 नहीं है। कोई एक मुल्जिम मुझे बताए जिनको मिसाली सजा मिली हो। जब किसी को आप सजा नहीं देते तो फिर ये वाकयात बढ़ते ही चले जाते हैं, फिर वो रुकते नहीं है। चाहे आप जितनी मर्जी उनको जेल कर दे, आप जो मर्जी आप कर दे, कुछ वाकयात की सजाएं ऐसी होनी चाहिए जो बिल्कुल पब्लिक होनी चाहिए। उससे एक खौफ फैलता है। जब दूसरा यानी कोई एक रेपिस्ट को अगर उनको सरेआम फांसी पे चढ़ाया जाए, दूसरा उसको देखेगा तो वो थोड़ी सी दिल में जरूर उनकी एक घबराहट सी महसूस होगी कि कल मेरे साथ भी यही होगा, मैं भी पकड़ा जा सकता हूं। लेकिन नहीं, वाकयात हो जाते हैं, ट्रेंड्स बनते हैं, वीडियोस बनती है, खामोशी, फिर कोई नहीं पूछता। हमने बच्चियों के वाकयात देखे, हमने बच्चों के वाकयात देखे, कसूर के वाकयात हमारे सामने। कोई एक मुल्जिम, कोई एक मिसाल, कोई एक सजा तो सामने लाओ, नहीं दी गई। अब ये अंदोनाक कहानी सुनिए। 7 साल एक बच्चा है और उनका एक भाई है। ये उनका भाई का इतराफी बयान है जो कि मैं आपके सामने रख रहा हूं। उन्होंने इतराफ किया कि अपने भाई का कत्ल भी किया, उस 7 साल बच्चे का। अच्छा, जो 19 साल भाई है वो आदि तौर पर कुछ टैबलेट्स वगैरह लेते रहे, जो शहवत के टैबलेट्स होते हैं, उन्होंने लिए। उसके बाद वो रवाना हुआ। एक और बच्चा था जो कि उनको भी आदी कर चुका था अपने साथ, उनके साथ मामूल के मुताबिक ये काम कर रहा था। जब उन्होंने उस बच्चे को ढूंढना शुरू किया तो वो बच्चा उनके हाथ ना लगा। उस बच्चे की तरफ बहुत ज्यादा उन्होंने ढूंढने की कोशिश की, लेकिन वो बच्चा उन्हें मिला नहीं। जब वो वापस घर आ रहा था और बड़े गुस्से से आ रहा था तो अपने गली में उन्होंने अपने भाई को देख लिया, 7 साल भाई। वो एक खाली घर था, वहां उनको लेकर गए और वहां अपने ही भाई को ज्यादती का निशाना बने। यार शर्म की बात। फिर मैं कहता हूं कि मुसलमान इंसान पहले इंसान। अच्छा, उसके बाद क्या होता है, जब बच्चे ने चीखना चिल्लाना शुरू किया तो उनके गले पे हाथ रख दिया
اور ان کو وہیں مار دیا. بعد میں اپنے بہنوئی کے ساتھ مل کر انہوں نے گلی میں لاش پھینک دی. جب پولیس نے یہ تفتیش کی تو بائی گھبرایا ہوا تھا، 19 سالہ بائی کو، جنہوں نے ان کا ریپ کیا. ریپ کے بعد اپنے ہی بائی کو قتل کیا. تھانے لے کر گئے، وہاں انہوں نے اپنا اعترافی بیان دے دیا کہ بھائی یہ سب کچھ میں نے کیا اور یہ سب سچ انہوں نے وہ کر دیا. اب قیامت خود بتائے گی کہ قیامت آئے گی نا، اس سے زیادہ کیا کہہ سکتے ہیں؟ کیا اس سے زیادہ اپنے دکھ کا اظہار کر سکتے ہیں؟ اس سے زیادہ کیا بول سکتے ہیں؟ اب ان کے ساتھ کیا کیا جائے؟ جیل میں رکھیں گے، چھوڑ دیں گے، ختم کر دیں گے؟ یہ ایک واقعہ نہیں، اس سے پہلے بھی ہو چکے ہیں. دوسرا واقعہ سنیے. گوجرا کا، پنجاب کا ایک شہر ہے گوجرا، وہاں پر ایک خاتون جو کہ اپنے بھائی کے ساتھ ایک پیر کے سامنے چلی گئی. ان میں بیماری یہ تھی کہ جن ان کو تھے. پیر صاحب نے کہا کہ میں آپ کی جن نکال لیتا ہوں. جن نکالنے کے بہانے بھائی کو باہر بٹھا دیا اور اندر ان کے بہن کے ساتھ زیادتی کر لی. یہ گوجرا کا واقعہ ہے. بچی نے جب FIR درج کرائی، پولیس نے پہلے انکار کیا، پھر جب معاملہ بگڑ گیا پھر جا کر پولیس نے FIR درج کرائی. یہ سوسائٹی کے صرف کچھ کہانی یہ سنتے چاہیے. تیسرا واقعہ، سندھ میں ایک لڑکی ہے رضیہ نام کی، رضیہ ساؤ، جو کہ ایک سوشل ورکر ہے. وہ وہاں سیلاب سے متاثرہ خواتین کی جو امدادی سرگرمیاں تھیں اس میں شرکت کر رہی تھی اور خواتین میں دوائیاں تقسیم کر رہی تھی. جب انہوں نے دیکھا کہ ایک خاتون دوائیاں تقسیم کرے اور وہ وہاں پر خدمت کرے تو ایک وڈیرا آتا ہے اور وہ دوسرے خواتین جو کہ ان کو وہ پالتے ہیں ان کو اشارہ کیا. اور جب اشارہ کیا تو انہوں نے رضیہ کو ہی وہاں پر تشدد کا نشانہ بنا ڈالا. ان کے نہ صرف تشدد کا نشانہ بنا ڈالا بلکہ وہاں ان کے گاڑی کے شیشے بھی توڑے گئے. وجہ صرف یہی تھی کہ بھائی آپ نے مجھ سے پوچھنا ہے کیونکہ اس مخصوص ایریا کا خدا میں ہوں، میں خدا ہوں اور ان تمام چیزوں کو میں ہی چلاؤں گا. یہ وہاں کا کنسپٹ ہے، وہاں پر یہ مینٹیلٹی ہے وڈیرے کی. لیکن کوئی پوچھنے والا نہیں. FIR وہاں پر درج کراتے جناب دیکھیں پولیس والوں کی شاکاریاں. والد کو شوہر بنا دیا FIR میں، غیر شادی شدہ تھی شادی شدہ بنا دیا، صرف اس لیے کہ کہیں نہ کہیں گڑبڑ ہو جائے. وہاں پہ جو مین ملزم تھا، جو وڈیرا تھا، ان کا نام ہی اس میں نہیں، یہ فرضی کسی کے نام ڈال دیے کہ ان کے کہنے پر یہ تمام چیزیں ہوں. اور یہ ہم اسلامی جمہوریہ ریاست پاکستان میں کر رہے ہیں. یہ تمام چیزیں پاکستان میں ہو رہی ہیں. یہ 3 واقعات تھے میں نے آپ کے سامنے رکھے. پہلا واقعہ تو دہرانا ہی نہیں چاہیے. دوسرا واقعہ پیر نے جو بچی کے ساتھ کیا. تیسرا واقعہ یہ ہے کہ آج کے دن کیا. کبھی انسان کو خود سوچنا چاہیے کہ ہمارا معاشرہ کس طرف جا رہا ہے، ہم کر کیا رہے ہیں، پھر ریاست کہاں پر ہے. جب وہ وڈیروں کے ہاتھوں اس طرح تذلیل ہوتی رہے گی اور ان کے ہاتھوں پر FIRs کاٹتی رہے گی، ان کے مشاورت سے کاٹتی رہے گی، تو پھر یہی بنے گا. ریپسٹ بھی پیدا ہوں گے، جعلی پیر فقیر بھی پیدا ہوں گے، ایسے وڈیرے بھی پیدا ہوں گے. ریاست کو مضبوط قانون کے ساتھ مضبوط سزائیں دینا ہوگی اگر ایسے واقعات کی روک تھام کرنی. اس سے زیادہ میں آگے کچھ نہیں کہہ سکتا کیونکہ ایک بار نہیں ہے، اس پر بہت بار بول چکا ہوں، بہت سارے واقعات آتے ہیں. دیجیے مجھے نعمان خان کو اجازت. اللہ نگہبان.